दोस्तों आज हम कुवैत के गांव की ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे कि कुवैती लोग इन गांव और देहातों में अपनी ज़िंदगी कैसे बसर करते हैं। यहाँ के लोग ज़माने कदीम से ही किन किन रवायती तरीक़ों से खेती बाड़ी और फसलों की काश्तकारी करते आ रहे हैं। यहाँ के गांव दिखने में कैसे हैं, जिसमें यहाँ की और अरब तहजीब व सकाफत से लेकर यहाँ के कल्चर और अरब कबायली लोग यहाँ शादियाँ कैसे करते हैं। इस तरह की तमाम दिलचस्प मालूमात कुवैत विलेज लाइफ के बारे में आज आप हमारे साथ जानेंगे। वीडियो इंतहाई दिलचस्प है, एंड तक लाजमी वॉच करें। और दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल बिलाल टीवी पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की सैर व सियाहत की वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। तो चलें दोस्तों शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। कुवैत का नाम सुनते ही आपके जहनों में वहाँ की बुलंदो बाला आसमानों से बातें करती बिल्डिंग्स ज़हन में आती होंगी, लेकिन आज हम आपको इन सब चीज़ों से हटकर कुवैत के दूर दराज दही इलाकों की सैर करवाएंगे जहाँ ये लोग ज़माना कदीम से ही आबाद हैं। मौजूदा कुवैत का शुमार दुनिया के पावरफुल ममालिक की सफ में होता है, जिसकी करेंसी कुवैती दिनार दुनिया की सबसे ताकतवर करेंसी मानी जाती है। लेकिन अगर आज से 50 से 60 साल पीछे चले जाएं तो यहाँ रेत के टीलों के सिवा कुछ भी ना था। जैसे ही इस मुल्क में तेल और गैस की दरियाफ्त हुई, इस कुवैती हित्ते की तो किस्मत ही बदल गई। दोस्तों आज के दौर में जहाँ कुवैत का दारुल हुकूमत सिटी मदीनातुल कुवैत, अल हमरा टावर, अल जहर सिटी, अहमदी और अल फरवानिया जैसे बड़े बड़े शहर आपको आबाद नजर आते हैं, वह जमाने कदीम में सुर्ख रेत के टीलों के अलावा कुछ भी ना था। इन तमाम इलाकों में अरब कबाइल के लोग ही आबाद थे जो ऊंट और भेड़ बकरियां पाल कर खजूरों की फार्मिंग करके अपना गुजर बसर किया करते थे। दोस्तों मौजूदा कुवैत में अब गांव और देहात तो ना होने के बराबर हैं, अलबत्ता कुवैत सिटी के जनूब पे वाक़े वाफरा का इलाका और इसके साथ मुबारक अल कबीर, हबीब अल शूख, फाहद अल यूम, कूत अब्दुल अल मुबारक के इलाकों में यहाँ सबसे ज्यादा गांव और देहात आबाद हैं। यहाँ ये लोग ज़माना कदीम से ही खेती बाड़ी और भेड़ बकरियां पालते आ रहे हैं। कुवैत के इन दूर दराज दही इलाकों में यहाँ ज्यादातर कुवैती लोग आज भी ओल्ड अरेबी कल्चर और वहाँ की पुरानी तहजीब व सकाफत के मुताबिक एक खाना बदोशी जैसी यहाँ जिंदगी बसर करते हैं। कुवैती रीजन में जिंदगी के आसार 4000 साल पहले देखने को मिलते हैं, जहाँ अल असारी और अकूब कबाइल के लोगों ने इस सरजमीन को आबाद किया था। इन्हीं कबाइल से आगे जाकर अल अवाज़म और बनी अनीसा कबाइल के लोगों ने इंसानी बस्तियां यहाँ आबाद की और इन्हीं कबाइल के लोग आज के दौर में भी कुवैत, मुल्क शाम से लेकर इराक, लिबनान, उर्दन और मिस्र जैसे ममालिक में आबाद हैं। दोस्तों कुवैत के मौजूदा क्राउन प्रिंस शेख सबाह अल खालिद अल हमद अल मुबारक अल सबाह और कुवैत की शाही फैमिली का ताल्लुक भी कबीले बनी अनीज़ा तराब से है, जिसकी जड़ें वहाँ के ओल्ड कुवैती कबीला बनी अवाज़म से ही मिलती हैं। इन्हीं तमाम अरब कबाइल ने मिलकर इस रेतीली सहराई जमीन को यहाँ आबाद किया था। मौजूदा कुवैत के अल जबर और अल फरवानिया के इलाकों में आज भी कुवैत के ओल्ड और कदीमी गांव और देहात आबाद हैं, जहाँ ज्यादातर मकानात मिट्टी से ही तामीर किए गए हैं। कुवैत के इन्हीं इलाकों में खजूरों के भी बहुत बड़े बागात मौजूद हैं जो हजारों सालों से ही यहाँ आबाद हैं। कुवैत रकबे के एतबार से काफी छोटा मुल्क है, जिसमें सिर्फ 141 मिलियन मीट्रिक स्क्वायर के इलाके पर काश्तकारी और खेती बाड़ी की जाती है, जिसमें वाफरा, अल अब्दाली, कुवैती शुमाली इलाका जात, अल सुबेलिया के इलाके सबसे ज्यादा मशहूर हैं, जिनमें गंदम, ज्वार, बाजरा, आलू और सब्जियों की काश्तकारी सबसे ज्यादा की जाती है। जबकि शुमाली इलाका जात में अंगूरों, अनारों, अंजीर और खजूर के बागात भी इसी इलाकों पर आबाद हैं। बाकी दूसरे अरबी ममालिक की तरह यहाँ की जमीन भी ज्यादातर बंजर और पथरीली होने की वजह से यहाँ काश्तकारी और खेती बाड़ी करना इंतहाई मुश्किल काम समझा जाता है, जबकि इन इलाकों में पानी की भी शदीद किल्लत का सामना रहता है। लेकिन मौजूदा कुवैती गवर्नमेंट ने अपनी एक हती रकम एग्रीकल्चर सेक्टर में इन्वेस्ट की है, जिसकी बदौलत कुवैत की ज़राअत में बेहतरी देखने को मिल रही है। दोस्तों मौजूदा दौर में कुवैत ने तरक्की की मनाज़िल इंतहाई तेजी के साथ तय की हैं, जिसमें इसका शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर देखने के लायक है। यही वजह है कि यहाँ की दही आबादी अब खत्म होना शुरू हो चुकी है, क्योंकि तमाम कुवैती लोगों ने बेहतर जिंदगी के हसूल के लिए इन्हीं तमाम बड़े शहरों में रहाइश इख्तियार कर ली है, जिस
کی بدولت موجودہ دور میں یہاں گاؤں اور دیہات اب تو نہ ہونے کے برابر ہیں۔ سال 2023 کی ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ کے مطابق موجودہ کویت کی کل آبادی 45 لاکھ کے آس پاس ہے، جس میں صرف 5% ملک کی آبادی 2 لاکھ کے قریب کویتی لوگ انہی دور دراز دیہی علاقوں میں آباد ہیں۔ ان تمام دیہی علاقوں میں زیادہ تر لوگ آج بھی وہی اولڈ عربی کلچر کے تحت زندگی بسر کرتے ہیں، جس میں وہاں کی اولڈ تہذیب و ثقافت کے رنگ خوب نظر آتے ہیں۔ کویت کی اس سرزمین پر زمانہ قدیم سے ہی مختلف عرب قبائل کے لوگ آباد ہیں، جس میں ہر ایک قبیلے کے اپنے وراثتی اور ثقافتی تعلقات میں مماثلت دیکھنے کو ملتی ہے۔ کویتی لوگوں کے پاس پیسے کی کوئی کمی نہیں، اس لیے یہاں کی شادیاں انتہائی دھوم دھام سے کی جاتی ہیں۔ یہ لوگ زیادہ تر آپسی قبائل میں ہی شادیاں کرتے ہیں۔ یہاں شادیاں عموماً 2 سے 3 روز لمبی چلتی ہیں، جس میں تمام فیملی کے افراد شریک ہوتے ہیں۔ کویتی عورتیں انتہائی زیادہ پیاری اور حسین مانی جاتی ہیں۔ یہاں کی عورتیں سونے کے زیورات کے بغیر اپنے آپ کو ادھورا سمجھتی ہیں۔ یہاں کی عورتیں شادیوں میں سونے کے ہار اور سونے کے بیلٹ باندھنا پسند کرتی ہیں۔ یہاں کی شادیوں میں آج بھی وہاں کے اولڈ عربی کلچر کی جھلک نظر آتی ہے، جس میں یہ لوگ اپنے روایتی اور قدیمی لباس میں ہی ملبوس ہوتے ہیں۔ یہ عربی لوگ کھانے میں اونٹ اور دمبے کے گوشت کے دیوانے ہیں اور اس کے ساتھ طرح طرح کے مزید اور کھانوں سے ان مہمانوں کی خوب خاطر توجہ کی جاتی ہے۔ یہاں کی شادیاں انتہائی شاندار اور مہنگی ہوتی ہیں، جس میں یہ لوگ اپنے قدیمی رقص بھی پیش کرتے ہیں اور اس کے ساتھ رقص و موسیقی کی محفلیں بھی سجائی جاتی ہیں۔ کویت کے موجودہ گاؤں اور زیادہ تر دیہات اب شہروں میں ہی تبدیل ہو چکے ہیں، جہاں کھلی کشادہ سڑکیں، بلند و بالا بلڈنگز ہی آپ کو نظر آئیں گی۔ وہاں کی گورنمنٹ نے زیادہ تر دیہی علاقوں کو اب بڑے شہروں کا درجہ دے دیا ہے، جبکہ کویت کے کچھ شمالی علاقہ جات میں آج بھی کثیر تعداد میں گاؤں اور دیہات آباد ہیں، جہاں زیادہ تر عرب قبائل کے لوگ ہی موجود ہیں۔ جن لوگوں نے وہاں کثیر تعداد میں اونٹ اور بھیڑ بکریاں پال رکھی ہیں۔ اونٹ کے فارم یہاں کثیر تعداد میں موجود ہیں، جہاں اعلیٰ سے اعلیٰ عربی نسل کے اونٹ شوق سے پالے جاتے ہیں۔ کویت میں سب سے مہنگے اونٹ یہاں کی شاہی فیملی نے پال رکھے ہیں، جن کی قیمت کئی ملین ڈالر میں ہے۔ کویت میں باقاعدہ ہر سال ان اونٹوں کی ریس کے مقابلے بھی منعقد کروائے جاتے ہیں، جہاں ایک سے بڑھ کر ایک اونٹ پورے مڈل ایسٹ سے اس ریس میں حصہ لیتے ہیں۔ اس کیمل ریسنگ کے دوران وہاں لاکھوں اور کروڑوں کے جوئے بھی لگائے جاتے ہیں۔ اونٹ تو یہاں کے لوگوں کا سب سے پسندیدہ جانور مانا جاتا ہے، جس کو یہ لوگ شوق سے پالتے ہیں۔ دوستو، کویت کے ان دیہی علاقوں میں اولڈ مکانات کی طرز فن تعمیر، کھجوروں کے پتوں سے گھریلو اشیاء کی تیاری، کھیتی باڑی میں جانوروں کا استعمال، ذاتی سواری کے لیے اونٹوں کا استعمال آج بھی کیا جاتا ہے۔ یہ تمام چیزیں آج کے ماڈرن دور میں بھی وہاں کے اولڈ کویتی کلچر کی نمائش کرتے ہیں۔ کویت کا کوئی بھی شہری ہو، چاہے بڑے سے بڑے شہر میں رہتا ہو یا ان دیہی علاقوں میں، وہاں کی گورنمنٹ ان کویتی لوگوں کو تمام ضروریات زندگی کی اشیاء مہیا کرتی ہے، جہاں ان تمام عرب کویتی لوگوں کے لیے صحت و تعلیم سے لے کر زندگی کی تمام تر بنیادی اشیاء کم قیمت میں ان لوگوں کو دستیاب ہے۔ کویت اپنے شاندار انفراسٹرکچر اور دیہاتی علاقوں، اپنے عربی کلچر کی وجہ سے پوری دنیا میں ہی مشہور ہے، جہاں ہر ایک کویتی لوگ سکون کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرتا ہے۔ دوستو، ہمیں امید ہے آج کی ویڈیو کویت ولیج لائف کے بارے میں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے بلال ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کریں۔